अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, डॉक्टर ताहिर प्रोग्राम हालात हाजरा में आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज अगर पाकिस्तान का कोई सबसे बड़ा अवार्ड है या कोई बड़ा एजाज़ है तो वो लाजमी तौर पर वो मिलना चाहिए जनरल पाशा को, जनरल ज़हीरुल इस्लाम को, जनरल रहील शरीफ को, जनरल फैज़ को, साबिक़ चीफ जस्टिस साकिब निसार को, साबिक़ चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा को, कि जो खिदमात उन्होंने 2011 से के बाद से इस पाकिस्तान के लिए अंजाम दी, तो उसके लिए उनको वाकई पाकिस्तान का आला अवार्ड मिलना चाहिए। आज पाकिस्तान के अंदर जो भी सूरत हाल है, जो पाकिस्तान के अंदर इस वक्त तबाही और बर्बादी नज़र आ रही है, इसके डायरेक्टली एंड इनडायरेक्टली जो रिस्पॉन्सिबल है, वो जो ज़िम्मेदार हैं, वो ये लोग हैं जिन्होंने अपने ज़ाती मफाद और अपने ज़ाती मकासद और अपनी ज़ाती ख्वाहिशात के लिए एक न्यूक्लियर स्टेट को, जो दुनिया के अंदर 7 डिक्लेयर्ड न्यूक्लियर कंट्रीज़ हैं और पाकिस्तान की जो आर्सनल्स हैं, न्यूक्लियर वॉरहेड्स हैं, वो इंडिया से ज़्यादा हैं। और एक 22 करोड़ का मुल्क जो जिसको ऑफिशियली 22 करोड़ के तो याद किया जाता है, लेकिन वैसे कहते हैं इसकी आबादी 25 करोड़ से भी ज़्यादा जा चुकी। उस कंट्री को आज उनकी 2011 से 2022 के इस 10-11 साल के अरसा में की मेहनत ने इस स्टेज पर ला दिया कि पाकिस्तान अब एक दिवालिया होने के, तबाही के बिल्कुल एक दहाने पे खड़ा है। और इसके जो सबसे ज़्यादा नुकसान जो आने वाले वक्तों में नहीं दिनों में जो होने जा रहा है, वो पाकिस्तानी अवाम को, जिस तरह से इन लोगों ने 2011 से एक बकायदा एक स्टेट पॉलिसी के तौर पर एक साजिशें करके, कॉन्स्पिरेसी करके, अदारों को इस्तेमाल करके, लोगों को इस्तेमाल करके, मीडिया को इस्तेमाल करके, अदालतों को इस्तेमाल करके हुकूमतों को गिराया और बनाया और फिर गिराया और बनाया, तो ये पाकिस्तान की तबाही और बर्बादी के करीब ले आए। इमरान खान तो एक मोहरा था। असल इमरान खान के पास तो एक सीट वाला बंदा था, एक सीट वाला। असल जो ताकत थी, जो पीछे सारा जो डोरियां हिला रहे थे, वो ये लोग थे जो पाकिस्तान की डोरियां ला रहे थे। आज पाकिस्तान की सूरत हाल ये हो चुकी है कि पाकिस्तान के अंदर, ये मैं किसी पार्टी को जहन में रखे बगैर मैं बिल्कुल खालिस्तानी पाकिस्तानी अवाम की बात करना चाह रहा हूँ कि जो पाकिस्तान में, क्योंकि पाकिस्तान में अब 2 तबके हैं, एक लोअर क्लास जिसको गरीब क्लास कहते हैं और एक एलीट क्लास, अपर क्लास जो अमीर क्लास है। मिडिल क्लास पाकिस्तान से ख़त्म हो चुकी है। जो कंट्रीज़ जो होती है उनकी इकॉनमी या उनका इंफ्रास्ट्रक्चर जो होता है वो मिडिल क्लास के ऊपर चलता है। मिडिल क्लास होती है जो उस मुल्क को, ये लोअर क्लास और अपर क्लास तो वो अपने वो लोअर क्लास सर्वाइव कर रही होती है, स्ट्रगल कर रही होती है कि वो मिडिल क्लास और अपर में जाए, और अपर क्लास जो वो तो थोड़ी तादाद होती है। असल जो मालिक चलते हैं वो मिडिल क्लास के ऊपर चलते हैं। पाकिस्तान के अंदर से मिडिल क्लास ख़त्म होती जा रही है, तकरीबन ख़त्म होगी। और आने वाले दिनों में जब ये हालात ज़्यादा आगे बिगड़ेंगे, क्योंकि जब पेट्रोल की कीमतें वो तो बढ़ानी पड़ेंगी, वो जैसे दिया वो तो रोक नहीं सकता, बिजली की, ऑयल की, पेट्रोल की, जब इन्फ्लेशन और महंगाई अपने आसमान पर पहुंचेगी तो फिर आवाम को पता चलेगा, उनकी चीखें निकलेंगी कि हालात किस तरफ ले गए। फिर नारे लगाएंगे कोई इमरान खान, नवाज शरीफ, मरियम और जो भी है, भुट्टो, बिलावल, फिर नारे लगेंगे कि किधर जा रहा है मुल्क, कि मुल्क के अंदर जो महंगाई है, जीना, जिंदगी गुजारना, एक 2 वक्त की रोटी खाना मुश्किल हो जाएगा। ये भूल जाए ये सारे एयर कंडीशन चलाने वाले और बड़ी गाड़ियां चलाने वाले जो हालात आगे नजर, क्योंकि इस हालात को कोई भी, इससे एक बार गुजरना पड़ेगा, कोई भी आ जाए। और ये सिलसिला ये नहीं है कि 6 महीनों में, साल में ख़त्म कर देगा, अब आगे इसके लिए 2, 4, 5 साल चाहिए, क्योंकि दुनिया ने पाकिस्तान को अबैंडन कर दिया, अलग कर दिया, छोड़ दिया, आप जो करें आप करें। मैं पहले भी ये बात कह चुका हूं कि दुनिया की दिलचस्पी अब पाकिस्तान में नहीं रही। वो दिलचस्पी थी जब तक नेटो फोर्सेस अफगानिस्तान में थी। जब से वो निकली तो पाकिस्तान के बारे में दुनिया की दिलचस्पी खत्म हो गई। जैसे उन्होंने अफगानिस्तान को अबैंडन कर दिया, छोड़ दिया अफगानिस्तान को कि ठीक है आप अपनी तालिबानाइजेशन करें, आप टेररिज्म करें, आप अपने अफगानिस्तान के अंदर करें, हमारी तरफ मत देखें, अब आप करें। तो अब अफगानिस्तान को कोई नहीं पूछ रहा, कोई मीडिया के ऊपर कोई बड़ी खबर अफगानिस्तान नहीं बन रहा, क्योंकि अबैंडन कर दिया, छोड़ दिया। पाकिस्तान को भी इस तरह दुनिया की जो बड़ी ताकतें हैं उन्होंने अबैंडन कर दिया। और इमरान खान जो साजिश की बात कर रहा है
کہ اسٹیبلشمنٹ ایک نہیں, ایک تو کنٹری کی اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے اور ایک انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ بھی ہوتی ہے جس کا سربراہ اس وقت امریکہ ہے. آپ اس حقیقت کو مانیں یا نہ مانیں, لیکن امریکہ ایک انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کا سربراہ ہے. اس کے بغیر آپ دنیا کے باقی اداروں کے ساتھ ڈیل ہی نہیں کر سکتے. جذباتی نعرے لگانا ایک الگ بات ہے, وہ تو بیٹھ کر آپ جذباتی نعرے بے شمار لگا سکتے ہیں, لیکن اس سے آپ کا پیٹ نہیں بھرے گا, آپ کی انڈسٹری نہیں چلے گی, ڈالر کم نہیں ہوگا, غربت کم نہیں ہوگی, مہنگائی کم نہیں ہوگی. تو اس لیے عمران خان نے جو پاکستانی اسٹیبلشمنٹ ہے جس کا کوئی قبلہ کعبہ نہیں ہے, جو کبھی کسی طرف اور کبھی کسی طرف ہوتی ہے, نہ صرف اس کو اپنے خلاف کر لیا بلکہ جو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو بھی اپنے خلاف کیا. اور میں یہ بالکل اس چیز کو ذہن میں رکھ کے کہتا ہوں کہ مجھے نہیں لگتا ہے, یہ میں بتاؤں کہ مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان دوبارہ اقتدار میں کبھی آ پائے گا. عمران خان کی جو پاپولرٹی ہے وہ آج اس کا فین کلب ہے جو جلسوں میں لوگ جاتے ہیں کرتے ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ جب وہ اقتدار میں تھا تو جو 16 جو ضمنی الیکشنز ہوئے تھے ان ضمنی الیکشنز میں سے 15 وہ ہار گیا تھا. حالانکہ جو گورنمنٹ ہوتی موجودہ گورنمنٹ اس کے انڈر جو ضمنی الیکشن ہوتے ہیں تو 99% وہ گورنمنٹ جیتتی ہے, لیکن اس کی پاپولرٹی کا یہ عالم تھا کہ وہ 16 میں سے 15 الیکشنز ہار گیا تھا. اور اب بھی اگر وہ الیکشن میں جائے گا تو اس کو پتہ چل جائے گا اپنی حیثیت کا. یہ تو میں کہہ رہا ہوں کہ جو گورنمنٹ اس وقت بیٹھی ہے پاکستان کے اندر, یہ تو شہباز شریف ایک کمزور سربراہ ہے. میں نہیں سمجھتا کہ وہ اتنی قابلیت اتنی اہلیت رکھتا ہے کہ وہ اس طرح کی کرٹیکل صورتحال کو وہ ڈیل کر سکے. اگر نون لیگ کے اندر کوئی لیڈرز ہیں تو وہ یا تو نواز شریف ہے یا مریم ہے یا شاہد خاقان عباسی ہے, جن کی بات میں کوئی ایمبیگوٹی نہیں ہوتی, بڑی کلیئر کھل کر لاؤڈلی بات کرتے ہیں. یہ شہباز شریف اس کنٹری کو, وہ تو مسلم لیگ نون کو بھی نقصان پہنچائے گا. تو اس لیے اب جو اپنے گلے میں انہوں نے ڈھول ڈالا ہے, میں یہ نہیں کہتا یہ جو ان کی ووٹ آف نو کانفیڈنس سے لے کر آئے یہ انہوں نے درست کیا, کیونکہ اگر یہ نہ لاتے تو عمران خان نومبر کے بعد جو ان کا حشر کرتا, کسی نے وہ سچ کہا تھا کہ ان کی چیخیں یورپ تک سنی جانی تھی, کہ نومبر کے بعد جو اس نے جنرل فیض حمید کو چیف آف آرمی سٹاف لگانے کے بعد جو ان کا حشر کرنا تھا, ان کی سیاست کو پاکستان سے ختم کر دینا تھا, کیونکہ عمران خان ایک شفاق آدمی ہے. تو اس لیے یہ جو صورتحال اب پاکستان کی سیاسی صورتحال, پاکستان کی معاشی صورتحال جو اس وقت بن چکی ہے, وہ انتہائی وہ ورس ہے, وہ ڈرونی ہے, وہ خوفناک ہو چکی ہے. تو اس کا جو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس کا جتنا کریڈٹ ہے, وہ جو کھیل چل رہا تھا 2011 میں, وہ جو سازش ہوئی تھی, عمران خان آج کی سازش کی تو بات کر رہا ہے نا, لیکن اس سازش کا بھی تو جواب دے جو سازش ڈاکٹر طاہر القادری کو مل کر کی تھی دھرنوں کے سلسلے میں, جو جنرل ظہیر اسلام نے کی تھی جو سازش, اس کا بھی تو جواب آنا چاہیے. جنرل پاشا نے کی تھی اس کا بھی جواب آنا چاہیے. جنرل رحیل شریف نے کی تھی اس کا بھی جواب آنا چاہیے. جو جوڈیشری کو ساتھ ملا کر کی گئی, جس کا سربراہ ثاقب نثار تھا, جس نے یہ سارا کھیل کھیلا تھا عدالتوں کا, اس کو بھی تو اس سازش میں شامل کرنا چاہیے. وہ کہتے ہیں نا, بے وجہ تو نہیں ہے چمن کی بربادیاں, کچھ باغباں ہیں برکو شرر سے ملے ہوئے. تو یہ باغباں جو تھے انہوں نے اس ملک کو تباہ و برباد کر دیا. اور یقین جانیے گا یہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ تو ٹھیک ہے, یہاں سے کمائیں گے اور اپنی فیملیز کو وہاں پر بھیجتے رہیں گے, لیکن جو لوگ وہاں سے کما کر, جو پاکستان کی لوور کلاس ہے, غریب کلاس ہے, یا ایون مڈل کلاس تھوڑی بہت رہ گئی ہے, یہ آنے والے وقتوں میں ان کے لیے بڑا ہی مشکل وقت آنے والا, اور یہ جلدی ختم نہیں ہوگا, یہ آگے سالوں میں چلے گا. یہ ریالٹی, یہ حقیقت ہے. باقی جو دنیا کی طرف بات ہے کہ دنیا سے کچھ, دنیا نے تو چھوڑ دیا, ابینڈن کیا کہ پاکستان کرے اپنا. تو میں یہ کہتا ہوں کہ یہ جو فوری الیکشن کی بات ہے, یہ اگر عمران خان صاحب فوری الیکشن کی بات کر رہے ہیں تو ٹھیک ہے, میرا خیال ہے کہ پولیٹیکل پارٹی کو جانا چاہیے الیکشن میں, عمران خان کو بھی پتہ چل جائے گا حقیقت کیا ہے. لیکن اس وقت سب سے بڑی چیز جو ہے وہ مشکل فیصلے کر کے اس ملک کو سنبھالنا ہے, نہ کہ سیاست کو سنبھالنا. اگر شہباز شریف اس کولیشن گورنمنٹ اگر یہ سخت فیصلے نہیں کرتی تو یہ ملک کو مزید تباہی کی طرف لے جائے گی. اگر یہ صرف اپنی سیاست بچانے کے چکروں میں رہیں گے تو پھر سیاست تو کہاں بچے گی, ملک بچنا مشکل ہو جائے گا. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آنے والا وقت پاکستان کے لیے بہتر ہو. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.